मुस्लिम लीग नून ने पहले इब्तदाई तौर पर यह कहा कि 20 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा से पोलिंग कर दी जाए, लेकिन अब पूरे हल्के में दोबारा से इलेक्शन का मुतालबा होने जा रहा है। बतौर वकील ये बताइएगा कि आप कोई ऐसा रिलीफ मांग सकते हैं जो दरख्वास्त में शामिल ही ना हो? जी, अस्सलाम वालेकुम। एक तो बहुत शुक्रिया मुबारकबाद का। एक बात याद रहे कि डस्का के इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उस रोज सच एप्लीकेशन नहीं दी थी, बल्कि इसका नोटिस लिया जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन्होंने, और वो बरम हुए के बावजूद कोशिश के उनका रास्ता जो था वो नहीं कायम हो सका। जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन थी और वो जो 20 के करीब प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब थे, उसके बारे में एक अलामिया भी जारी हुआ। उसके बाद जब मुस्लिम लीग नून की वहाँ की जो उम्मीदवार है मोहतरमा नौशीन इफ्तिखार साहिबा ने अपने रिजल्ट टेबुलेट किए और कंपेयर किया गया, और शिकायत जो उनको पहले मौसूल हो चुकी थी, पोलिंग का अमल बड़ी सुस्त रवि का शिकार रहा। इन 20 पोलिंग स्टेशन के अलावा इन 20 पोलिंग स्टेशन पे भी सुस्त रवि का शिकार था, और जो टर्न आउट थे वो तकरीबन 26, 28, 30% रहे। अब इन पोलिंग स्टेशन में उन्होंने जब वो गायब रहे, जिस अरसे में उनकी बैटरियां डाउन थी या वो मिल नहीं थे रहे या वो धुंध की नजर हो गए, जब वो बरामद हुए तो इन पोलिंग स्टेशन के जो टर्न आउट थे वो 80 से 90% के दरमियान गए। आपको याद होगा वहाँ पे कत्ल और काफी सारे इंसानी जानों के ज़ियां के साथ साथ लोग जख्मी भी हुए, फायरिंग के वाकयात भी हुए। तो इलेक्शन लॉज में शफाफ इलेक्शन वो है जो पुरअमन माहौल में हो। तो इस तनाजुर में मुस्लिम लीग तारिक साहब, इसमें गुजारिश ये है ना कि जो मुतनाज़े हुए पोलिंग स्टेशंस, वो 20 पोलिंग स्टेशंस है, वहाँ पर पहले आपकी पार्टी की तरफ से कहा गया और फिर उसके बाद जो फॉर्म 45 आए हैं उनमें से 6 तो मैच भी कर गए उन रिजल्ट्स के साथ जो आपने फॉर्म 45 दिए, यानी आपकी पार्टी ने दिए हैं। सिर्फ 14 का इस वक्त मसला है वहाँ पे। अब पूरे उसको हल्के में दोबारा कहना कि इलेक्शन करवा दें, और वहाँ पे अमन अमान का मामला था, तो वो तो फिर थरपारकर में इलेक्शन हुआ है, वहाँ पर पीपल्स पार्टी जीत गई है, उधर पीटीआई कह देगी वहाँ पे भी फायरिंग होती रही है और ये सब मामला रहा। एक प्रेसिडेंट नहीं कायम हो जाएगा आपको लगता है? फिर जहाँ फायरिंग हुआ करेगी वहाँ पे दोबारा इलेक्शन कराया जाए। देखिए जो साइल जाता है ना जब अदालत में, तो उसका काम है कि वो उसके सामने हकायक रखे और वो मांगे जो उसकी समझ और बिसात के मुताबिक दुरुस्त है। इस बात का फैसला कि पोलिंग 14 में होना है या पोलिंग पूरे हल्के में होना है, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी पावर्स एक्सरसाइज करते हुए इलेक्शन एक्ट 2017 के दफा 9 के तहत करना है। और उसमें इलेक्शन कमीशन के पास ये वसी इख्तियारात हैं कि वो तमाम हकायक को सामने रखते हुए पार्शियल रीपोल या कंप्लीट रीपोल का वो वहाँ पे ऐलान करे। तो ये आज इस बात का फैसला होना मतवक्को है। वो हकायक को देखते हुए चाहे वो 14 में कराएं, 20 में कराएं या तमाम में कराएं, बिल्कुल ये तो इलेक्शन कमीशन का ही फैसला होगा। आजम साहब, एक और अहम पॉइंट है, उसकी भी बात कर लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में भी सदारती रेफरेंस जो है उसकी समाअत जारी है, और मुमकिन तौर पर यह कहा जा रहा है कि आज इस समाअत का आखिरी रोज़ भी हो सकता है। जो दलाइल अदालत में अभी तक पेश किए गए हैं और जज साहिबान ने जो निकात उठाए हैं, उनको देखते हुए आपके ख्याल में इस रेफरेंस का क्या फैसला हो सकता है? देखिए, कल तो सुप्रीम कोर्ट ने भी वाजे कर दिया है कि वो कानून साजी के लिए नहीं बैठे। कानून साज इदारा जो है वो पार्लियामान है, और इसीलिए जो अपोजिशन की जमातें और बार काउंसिल और बार एसोसिएशन ने डे 1 से ये शोर मचाया हुआ था कि आईनी तरमीम की जरूरत है तो इसको पार्लियामान में लाया जाए, अगर कानून में तरमीम की जरूरत है तो फिर भी पार्लियामान में लाया जाए। और ये सियासी क्वेश्चन है, सियासी बोझ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के कंधों पे ना डाला जाए। बार कैफ कल सारा केस समाप्त करने के बाद जो कल के रिमार्क्स थे उसमें कन्फाइन कर लिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। उन्होंने कहा वो ये जो कानून साजी है या बदलना है, ओपन या खुफिया होगा, ये फैसला पार्लियामेंट ही ने करना है। हमने तो सिर्फ जो सवाल है उसका जवाब देना है। तारिक साहब, दुरुस्त बात आप कर रहे हैं। साथ ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि हमने ये जो अगर किसी किस्म की लॉ मेकिंग होनी है या कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज होना है वो पार्लियामेंट के थ्रू ही होगा। लेकिन ये जो रेफरेंस में मामला है वो तो आर्टिकल 226 का है ना, कि उसकी तशरीह क्या करती है सुप्रीम कोर्ट। अगर सुप्रीम कोर्ट ये तशरीह कर देती है कि 226 के अंदर क्या कहते हैं खुफिया इलेक्शंस, इसके खुफिया बैलेट के जरिए इलेक्शन सेनेट के नहीं आते, अगर कोई तशरीह इस तरह की दे देती है सुप्रीम कोर्ट, तो एक ही बात हो गई ना एक हिसाब से। मतलब फिर मामला पार्लियामान में जाएगा, और मेरे फिर भी जाएगा। जब इलेक्शन का शेड्यूल आ चुका है और 4-5 दिन बाद पोलिंग होने को जा रही है 3 मार्च को,
میرے خیال میں اس سٹیج پہ یہ ایڈوائزبل نہیں ہوگا کہ ایک نیا قانون لایا جا سکے. جو آرڈیننس آتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے ان کو بارے میں ہمیشہ عدالتیں بھی محتاط ہوتی ہیں, اور ہم وکلاء بھی اس پہ تنقید کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی موجودگی میں فرد واحد جو ہے صدر یا گورنر. طارق صاحب جو سپریم کورٹ ہے وہ تشریح تو کر سکتی ہے, وہ کسی بھی جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے کسی بھی آرٹیکل کی تشریح اگر وہ چینج کر دیتے ہیں یا اپنے طور پہ ایک نئی تشریح ہے, یہ پہلی دفعہ سپریم کورٹ میں معاملہ گیا ہے اور وہ تشریح کر دیتے ہیں کہ 226 کے اندر سینیٹ الیکشن نہیں آتا. ووٹ کا معاملہ پہلی دفعہ گیا ہے, 187 کے ریفرنس پہلے بھی جاتے رہے ہیں, اور ریفرنس صرف آئینی بحران کی صورت میں ہوتا ہے. کل بھی یہ آرگیو کیا اور بار ایسوسیشن اور کاؤنسلز کے وکلاء نے کہا کہ ایسا کوئی آئینی بحران ملک میں نہیں ہے اس وقت. یہ بات کہنا کہ سینٹ کا الیکشن اگر اوپن بیلٹ سے ہو یا نہ ہو اس سے کوئی آئینی بحران نہیں آئے گا. البتہ سپریم کورٹ نے کل بھی یہ واضح کر دیا کہ ان کو ایک سوال جس کا جواب دینا ہے وہ یہ ہے کہ سینٹ الیکشن آئین کے تابع ہیں یا نہیں ہیں. آرٹیکل 219 ویسے جو بحث کی گئی, آرٹیکل 219 اور 226 کو ملا کے پڑھیں, آرٹیکل 219 میں 3 طرح کے الیکشن کا ذکر ہے کہ آئین کے تحت 3 طرح کے انتخابات, لوکل گورنمنٹ کا, قومی صوبائی کا اور سینٹ کے انتخابات ہوں گے. اور اس کے بعد یہ بات واضح ہے, میرے خیال میں اس میں کوئی ایسا بڑا فیصلہ نہیں آنے والا. ٹھیک ہے. اچھا, آخری سوال کا جواب دے دیجیے گا اعظم صاحب. آپ بہت سے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے کیسز میں ان کی وکالت بھی کرتے ہیں. حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت جو ہے وہ منظور ہو گئی ہے. یہ بتائیے گا کہ شہباز شریف صاحب کے لیے کوئی اچھی خبر آ رہی ہے, ان کی ضمانت کی درخواست کب دائر ہوگی؟ دیکھیے, جب تک وہ کیس فائل نہیں کر دیا جاتا اس کے میرٹس کا بھی نہیں سمجھ آتی. یہ ڈیسیژن تو شہباز شریف صاحب نے کرنا ہے کہ انہوں نے درخواست کب دائر کرنی ہے, کیونکہ پہلے حمزہ شہباز کی بیل پینڈنگ تھی. میرے خیال میں انہوں نے بہتر سمجھا کہ اس کی موجودگی میں وہ ایک کیس کا فیصلہ ہو لینے دے. حمزہ شہباز کی ضمانت ہونے کے بعد انہیں رکاوٹ کوئی نہیں ہے, اور شہباز صاحب کا کیس ویسے میں آپ سے بات کر رہا ہوں حمزہ شہباز سے بہت مختلف ہے, اور ان کے کیس میں جب ان کی قبل گرفتاری ضمانت ڈکلائن کی گئی تھی وہ سارے حقائق عدالت کے سامنے رکھے گئے تھے. یہ جو وہ منی لانڈرنگ اور ٹیز اور وہ ساری کہانیاں ہیں, شہباز شریف صاحب کے بارے میں اس طرح کی کوئی ایلیگیشن نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کے جو اثاثہ جات ہیں اس کے بارے میں بھی جو ان کی وراثتی جائیدادیں ہیں جو ان کے والد میاں محمد شریف کے بٹوارے سے ان کے حصے میں آئیں وہ ساری اماؤنٹس کو کور کرتی ہیں. طارق صاحب, جو حمزہ کی کل ضمانت ہوئی ہے وہ تو ٹینیور کی بیس پہ ہوئی ہے نا, کہ میرٹ کی بیس پہ نہیں ہے, کہ کیس میں کچھ ایسا سامنے آیا ہو کہ جی کچھ نہیں آ رہا, پروسیکیوشن چل رہی ہے اور تھوڑی لمبی ہو گئی, اور یہ موقف اپنایا گیا حمزہ شہباز صاحب کے لائرز کی طرف سے کہ اگر یہ بہت لمبا معاملہ ہو چکا ہے, 18 ماہ گزر چکے ہیں, اور اگر بعد میں سزا نہ ہوئی تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا, تو وہ ٹینیور کی بیس پہ ان کی ضمانت ہوئی. شہباز شریف صاحب کیا یہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ان کو مزید ٹائم ہو جائے, یا پھر مطلب وہ باہر نہیں آنا چاہ رہے اور خود وہ ابھی درخواست نہیں دے رہے, یا پھر وہ چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ والی آپشن جو وہاں پہ ان کی بیل کی ہے وہ برقرار رہے, اس وجہ سے اس کو ایگزاسٹ نہیں کرنا چاہ رہے؟ نہیں, سپریم کورٹ میں تو ان کی کوئی بیل نہیں ہے. شہباز شریف صاحب نہیں, اگر یہاں پہ ایگزاسٹ ہوگی تو پھر وہاں جانا پڑے گا. وہاں جانا پڑے گا, لیکن شہباز شریف صاحب کو میرٹ کے اوپر کوئی پرابلم نہیں ہوگی کیونکہ ان کا کیس بہت اچھا ہے. شہباز شریف صاحب کیونکہ حمزہ شہباز کی بیل پینڈنگ تھی تو نارملی یہ لائرز ایڈوائز کرتے ہیں, میں خود ان کی قانونی ٹیم میں ہوں, ہمارے وکلاء کا بھی یہ فیصلہ تھا کہ حمزہ شہباز کی بیل کیونکہ اب میچور ہے فار ڈیسیژن, تو اس پہ فیصلہ پہلے لیا جائے. اب دوبارہ مشاورت کے لیے بیٹھیں گے, اب ان کے کیونکہ بیٹے بھی باہر آ جائیں گے پیروی کے لیے, یہ فیصلہ ان کی فیملی نے کرنا ہے, ہم سے مشاورت ضرور وہ کرتے ہیں. کل والی جو بیل ہے وہ ڈیلے کے اوپر, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں, کیونکہ ارلیئر راؤنڈ میں حمزہ صاحب کی بیل لاہور ہائی کورٹ نے پچھلے سال جون میں خارج کی تھی, تو ہم نے میرٹس چھوڑ کے ڈیلے کی گراؤنڈ پہ کہ ان آرڈینیٹ ڈیلے ہے, اور وہ آپ نے جیسے بات کہی کہ آپ کسی شخص کو انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے جیل میں نہیں رکھ سکتے, کل کو اگر وہ بری ہو جائے تو آپ اسے کیا ریپریشن فراہم کریں گے, اس حوالے سے بیل ہوئی ہے.